देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी। आपसे महत्वपूर्ण हूँ, बड़ी अहम खबरें हैं। इमरान खान का अडयाला जेल से बयान, और क्या अब भी जंग के बादल जो हैं वो मंडला रहे हैं और जंग का खतरा मौजूद है। अमेरिका ने भारत के अंदर जंगी साजो सामान वाले हथियारे क्यों भेजे, और हामिद मीर साहब की ट्वीट, और कश्मीर के कौन से 3 सियासतदान हैं जिनके ऊपर दहशत गर्दी की अदालत में मुकदमा चलेगा, इसके ऊपर बड़ी तफसीली बात करेंगे। और इमरान खान के बेटों का कैसा शिकवा। सबसे पहले आप आ जाएं, इमरान खान साहब ने जो जेल से बयान दिया है, और फिर जो अमेरिका के जहाज़ पहुंचे हैं और एक खदशा बयान किया जा रहा है कि अब भी जंग जो है वो मौजूद है। इमरान खान साहब ने जेल से क्या कहा, उससे कबल आप ये देख लीजिए कि डोनाल्ड ट्रंप साहब, आपको पहले बयान किया था कि वो सऊदी अरेबिया में हैं। सऊदी अरेबिया का चंद दिन का उनका दौरा है, और ये दौरा भी बड़ा अहमियत का हामिल है। उधर सऊदी अरेबिया और ईरान के जो मरासम हैं वो भी आपको पता है। अमेरिका और चीन के जो तल्लुकात हैं उनके बारे में भी आपको आगाही दी। फिर पाकिस्तान और चाइना की दोस्ती कैसी है, और इंडिया और चाइना के दरमियान चीज़ें कैसी हैं, और फिर जो टैरिफ लगा था अमेरिका की जानिब से इंटरनेशनल पूरी दुनिया के अंदर, उसने बहुत बुरा और बड़ा इम्पैक्ट डाला था पूरी दुनिया की मैशत के ऊपर, और ख़ासकर चाइना के हवाले से। फिर चाइना ने आगे से, चूँकि इकनॉमिक वॉर है ये, तो बड़ा सख्त जवाब दिया, और उन्होंने भी उससे बढ़ के 19% से भी ज़्यादा टैरिफ, यानी कि अपनी चीज़ें जो अमेरिका में ट्रेड होती थी और बाकी जगहों के ऊपर, उसको बढ़ा दिया। ये बात अमेरिका को हज़म ना हुई, चूँकि अमेरिका के अंदर जाने वाली बेशतर जो चीज़ें हैं वो उनकी डिस्ट्रीब्यूशन और सारी जो बनती हैं वो चीज़ें वो चाइना के अंदर होती हैं। और चीन जो है उसने भी जब टैरिफ लगा दिया, और फिर उसके बाद अमेरिका को अपनी मशीनरी और बाकी चीज़ें और उसका मुतबादल क्या देखना था कि वो इंडिया है। इंडिया और अमेरिका की दोस्ती लाजवाब है, पाकिस्तान और चीन की दोस्ती बहुत लाजवाब है। दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, और अब यकीनन अगर अमेरिका और चीन का आपस में तनाज़ा है तो फ़र्ज़ कर लें थोड़ी देर के लिए, फिर मैं रियलिटी के ऊपर भी आता हूँ। फ़र्ज़ ये कर लें कि अमेरिका ने चीन के ऊपर हमला करना है, तो अमेरिका तो बराह रास्त हमला नहीं कर सकता, उसके बीच में अफ़गानिस्तान भी आता है, पाकिस्तान भी आता है। फिर ये फ़र्ज़ कर लें कि अमेरिका के कहने के ऊपर भारत जो है वो हमला करेगा चीन के ऊपर, तो भारत भी जब चीन के ऊपर हमला करेगा तो बीच में चीन और पाकिस्तान जो हैं वो एक हैं, उनका आपस में अच्छा तल्लक है, दोस्त ममालिक हैं। तो जब तक पाकिस्तान मजबूत है, भारत भी उस तरह से चीन के ऊपर बराह रास्त हमला नहीं कर सकता, अगर करेगा तो कामयाब नहीं होगा। तो ऐसी सूरत हाल में पहले ज़रूरी है कि अब मसला अमेरिका और चीन का है। अमेरिका भारत को इस्तेमाल करेगा और चीन पाकिस्तान की मदद करता है, और पाकिस्तान अमेरिका और भारत के मुकाबले में चीन की मदद करेगा। तो लिहाजा जब तक पाकिस्तान मौजूद है, चीन भी महफूज है। जब तक चीन कमज़ोर नहीं होता, पाकिस्तान कमज़ोर नहीं होता, उस वक्त तक अमेरिका के अहदाफ पूरे नहीं होंगे। और ये जो टैरिफ वाला मामला था, ये सारा अमल जो चीन से चीज़ें बनती थी, होता था, वो जो सारी तजारत थी उसको डाइवर्ट और शिफ्ट किया जाएगा कहाँ पे। अमेरिका चाहता है कि भारत में चीज़ें जाएं। अब ये जो सूरत हाल है, इसको थोड़ा सा चंद दिन पहले वापस ले जाएं और उसको अगर बागौर उस जायज़ा लें। भारत ने हमला किया, पहलगाम का वाक़या हुआ, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, उनके खुद फ़ौजियों ने कहा ये प्लांटेड था, उनके साबिक़ एक चीफ़ ने कह दिया कि ये वाक़या जो है वो भारत ने खुद करवाया, और बग़ैर तहक़ीक़ात के भारत ने हमला किया। अमेरिका खामोश रहा, और ये कहा, जब बोले भी तो ये अमेरिका ने क्या कहा कि पाकिस्तान जाने और भारत जाने। जब भारत ने 12 मरतबा हमला किया, पाकिस्तान खामोश रहा, पब्लिक का प्रेशर रहा, लोगों ने तनकीद का निशाना बनाया, और जब सिर्फ 4 घंटे पाकिस्तान ने अपना जवाब दिया तो उनके रोंगटे खड़े हो गए। पता चला कि राफेल तैयारे भी ठीक नहीं है, जिनके ऊपर जादू टूना किया गया था, लीमू रखा गया था टायरों के साथ, पता नहीं क्या क्या चीज़ें उनके जो दिफाई वज़ीर थे उन्होंने सारी चीज़ें की थी। अब अमेरिका के तैयारे सुनने में आया है कि वो भारत पहुंचे हैं, और उसमें ये देखा गया कि वो इमदादी कार्रवाइयों का सामान लेके वहाँ पे पहुंचे हैं। मगर बात ये नहीं है, खदशा ये जाहिर किया जा रहा है, और हामिद मीर भी कह रहे हैं कि ये जो गैर मुल्की सयाह है, ये जो गोरा है, ये जो पाकिस्तान में है, इसने जब चीन
اور پاکستان کے فوجیوں کو آپس میں سیلیبریشن کرتے ہوئے اور ناچتے ہوئے دیکھا ہے، تو یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ابھی بھی جنگ باقی ہے اور یہ مسئلہ چین، امریکہ، بھارت، پاکستان سب کا مل کے ہے۔ اصل میں چین اور امریکہ کا مسئلہ ہے، لیکن اس میں پاکستان اور بھارت جو ہیں وہ ایک دوسرے کے دوست ہونے کی وجہ سے بیچ میں آ گئے۔ تو حامد میر صاحب کی ٹویٹ بھی یہ بیان کر رہی ہے کہ اب بھی جنگ کے خدشات موجود ہیں، اور پھر احمد نورانی صاحب جس طرح سے چیزیں کہہ رہے ہیں ان چیزوں کو بھی سامنے رکھیں تو ہمیں یہ بات سختی سے محسوس ہوتی ہے کہ جنگ کا خدشہ ابھی ٹلا نہیں۔ تاہم میں حامد میر صاحب کی ٹویٹ کو وجہ بنا کے جو باقی حالات آپ کو بیان کیے ہیں ان کو بھی سامنے رکھتے ہوئے میں کوئی کنفرمیشن نہیں دے سکتا، میں آپ کے دلوں میں وسوسے نہیں ڈال سکتا۔ جو بھی کچھ ہوگا اللہ کا کرم ہے، اس سے پہلے بھی جنگیں لڑی، اب بھی جنگ لڑی، آئندہ بھی لڑیں گے، جیت بھی جائیں گے، اور ہم جیسا جذبہ رکھنے والا کوئی نہیں ہے۔ لیکن یہ بیک گراؤنڈ کا جو سینیریو اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے، جو رومرز کہہ لیں، جو حقیقت سمجھ لیں، کنسپریسی تھیوری کہہ لیں، یہ چیزیں موجود ہیں اور خدشات تاحال موجود ہیں، اور ایسا کبھی بھی ہو سکتا ہے۔ تو ہمیں ذہنی طور کے اوپر بطور قوم، بطور انسان، مسلمان ہوتے ہوئے تیار رہنا چاہیے۔ باقی وہی ہوگا جو اللہ کو منظور ہے، اور جس نے شہید ہونا ہے وہ شہید ہوگا، جس نے غازی ٹھہرنا ہے وہ غازی بنے گا۔ تو یہ جنگ کے حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ تاحال موجود ہیں، اور اسی کے اوپر آپ دیکھیے کہ ایک شخص جیل میں ہے، 2 سال ہونے کو ہیں، اسے ایک دفعہ بہن آج کئی مہینوں کے بعد کیا ملی، تو اس کے باوجود نہ اخبار، نہ ٹی وی، نہ باقی چیزیں، تو اس کے باوجود بھی عمران خان صاحب کو اتنا پتہ ہے کہ بھارت جو ہے اس کی چال کیسی ہوگی، اس کی سازش کیسی ہوگی۔ اور عمران خان صاحب نے خطے کی بدلتی صورتحال کے اوپر اور انگریز سیاہ کی وہ ویڈیو دیکھیں، احمد میر صاحب کی ٹویٹ دیکھیں، تو میں سارے کے اوپر اگر تبصرہ کروں تو پھر آپ کو چیزوں کی سمجھ آئے گی کہ ایک جنگ ہوتی ہے جو اسلحے سے لڑی جاتی ہے، ایک ہوتی ہے جو زبان سے لڑی جاتی ہے، ایک ہوتی ہے سوشل میڈیا کا دور ہے، اس کو 5th جنریشن وار کہہ لیں، ایک جنگ وہ ہوتی ہے جو دماغ سے لڑی جاتی ہے۔ وہ یہ ہوتا ہے کہ کیا آپ نے ڈیفینسو پوزیشن کے اوپر کھیلنا ہے، لڑنا ہے، یا آپ نے اٹیک کرنا ہے، یا پھر آپ نے کوئی درمیانہ راستہ اختیار کرنا ہے۔ تو میں اس چیز کے اوپر آتا ہوں، تو اس کا بڑا بہترین جواب عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے دیا ہے، اور ان کی باتوں کو اگر سامنے رکھوں تو حامد میر صاحب نے جو ٹویٹ بھی کیا تھا وہ چیزیں بھی اس کے اندر شامل ہیں کہ ایک مغربی سیاح خنجراب بارڈر کراسنگ پر چینی فوجیوں اور پاکستانی فوجیوں کو ایک ساتھ رقص کرتے دیکھ کر دنگ رہ گیا، اور یہ منظر اس خطے کے بدلتے ہوئے منظر نامے کے بارے میں بہت کچھ بتا رہا ہے۔ اور جہاں ہندوستان الگ تھلگ ہے، بھارت پاکستان اور چین کے ساتھ اپنے تنازعات حل کرے۔ تو پھر آگے دیکھیے کہ لمبے عرصے بعد ملاقات، عمران خان نے کیا کہا۔ عمران خان نے 6-7 باتیں کہی اور بڑی امپورٹنٹ کہی ہیں، ملک کے بارے میں بھی ہیں، قوم کے بارے میں بھی ہیں، جنگ کے بارے میں بھی ہیں، ذات کے بارے میں بھی ہیں، اور سیاست کے بارے میں بھی ہیں۔ عمران خان کی جیل میں گفتگو اور پیغام بذریعہ علیمہ خان آیا، اور یہ وہ پیغام ہے جس کے اندر ایک لفظ کے ہیر پھیر نہیں ہو سکتا۔ نمبر 1 وہ کہتے ہیں کہ فوکس احتجاجی تحریک کے اوپر ہونا چاہیے، اپنی جماعت سے وہ مخاطب ہوئے۔ دوسرے جملے میں وہ کہتے ہیں کہ جنید اکبر فیصلہ کچھ کریں، پی اے سی چیئرمین شپ یا تحریک انصاف، 2 چوائسیں ہیں، دونوں چیزیں اگر ٹھیک کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ استعفیٰ نہ دیں، چیئرمین کو استعفیٰ بے شک آپ نے بھیج دیا گور خان صاحب کو، اگر گٹھی چلا سکتے ہیں تب بھی ٹھیک ہے۔ اگر ہاں اس میں کوئی رکاوٹ سمجھتے ہیں، وقت کی قلت ہے، چیزیں نہیں ہوتی، تو پھر آپ ایسے کریں کہ ان میں سے ایک چیز کا انتخاب کریں، حرج کوئی نہیں ہے، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ تیسری بات کہتے ہیں کہ مودی پاکستان سے نفرت کرتا ہے اور بدلہ لینے کے لیے پھر حملہ کرے گا، قوم الرٹ رہے۔ یہ بڑا اہم نقطہ ہے، چونکہ مودی سرکار جو ہے اس کا سارا دار و مدار پاکستان کے ساتھ دشمنی اور جنگ کے اوپر ہوتا ہے، اور وہ بیانیاں لے کے بڑھتے ہیں کہ کون مسلمانوں کے خلاف ہے، کون حمایت میں ہے، اور کون پاکستان کے خلاف ہے۔ پاکستان کے خلاف ہونا مسلمانوں کے خلاف ہونا، اور مسلمانوں کے خلاف ہونا پاکستان کے خلاف ہونا ہے، یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ آپس میں لازم و ملزوم ہیں۔ پھر خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ بدلہ لے گا، وہ بدلہ اس لیے لے گا کہ پاکستان نے جو حملہ کیا اس کے بعد ہم سیلیبریشن کر رہے ہیں، اور پوری دنیا CNN جیسے ٹی وی چینل کو پتہ ہے، بھارتی میڈیا مان رہے ہیں، اور بڑی بات کہ پاکستان نہیں بھارتی عوام مان چکے ہیں کہ وہ جنگ ہارے ہیں۔ اور مودی صاحب کا جو خطاب تھا اس کے نیچے کمنٹس دیکھ لیجیے، اور جو ٹویٹ تھا اس کے نیچے جو ری ٹویٹس ہوئی ہیں اور جو کمنٹس کیے گئے ہیں اس کو پڑھیں تو بھارت کے عوام خود مودی کو کوس رہے ہیں اور تانا بازی کر رہے ہیں کہ ہم اتنے بڑے ملک، ہم ایٹمی طاقت ہیں، ہماری بڑی فوج ہے، پاکستان چھوٹا سا ہے، ہم اس سے ہار گئے ہیں، تو لہٰذا دوبارہ حملہ کیا جائے، چونکہ اس قوم کو سکھایا یہی گیا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم نے عدلیہ کا گلا گونڈ دیا ہے، عمران خان صاحب نے کہا، اور پھر کہتے ہیں کہ ملٹری کورٹس کو ٹرائل کی اجازت دینا ناانصافی ہوگی۔ ملک میں امنیت ہے، حکومت فرد واحد کی ہے، عدلیہ ان کے کنٹرول میں ہے۔ آج بھی وہی باتیں کر رہے ہیں، کوئی جنگ ہو، امن ہو، طوفان آئے، زلزلہ آ جائے، کچھ بھی ہو جائے، خان صاحب نے اپنی بات کرنی ہے۔
9 मई उसने कराया, जिसके पास CCTV फुटेज है और CCTV फुटेज सामने लाई जाएं। पहले भी यही कहते थे जब बाहर थे जेल से, और जेल में हैं तो तब भी यही कह रहे हैं और 10 साल बाद भी यही कहेंगे। मोदी को सियासी रहनुमा मुंह तोड़ जवाब दें, ये उन्होंने सब के लिए कहा है। मोदी हावी होना चाहता है, फ़ौरन जवाब देना होगा। 60% दिमाग की गेम होती है जंग लड़ना, और बाकी 40% असले से और ज़ुबान से जंग लड़ी जाती है, ये भी खान साहब ने कह दिया। फिर कहते हैं आप देखिए कि जो ऑपरेशन किया गया था उसका हीरो कौन है। भारत के ख़िलाफ़ पूरा ऑपरेशन हुआ। उस ऑपरेशन में नवाज शरीफ साहब की जो शफकत थी वो मौजूद थी। नवाज शरीफ साहब की ज़ेर निगरानी पूरा ऑपरेशन डिज़ाइन किया गया। वज़ीर इत्तलात पंजाब उज़्मा बुखारी कहती हैं, मैं इस मौके के ऊपर कुछ भी नहीं कहना चाहूँगा कि उज़्मा बुखारी ठीक कह रही हैं या नहीं ठीक कह रही। और वाकई मियाँ साहब के पास ना वो तैयारे भेजे होंगे कि इनको दम करें और उसके बाद ना ये फ़ज़ा में जाएंगे और भारत को मारेंगे, इसलिए कामयाबी हुई है। बाकी आप खुद बताइएगा क्या हुआ। जो शख्स एक ट्वीट ना कर सका और जब ट्वीट की मोदी का नाम ना ले सका, मुझे बताएं कि आप कहते हैं कि पूरा ऑपरेशन उनके अंडर डिज़ाइन हुआ। यही बात नवाज शरीफ साहब के बारे में कहने के बजाय शहबाज शरीफ साहब का कहें तो फिर भी बात बनती है। और उन्होंने ऐसे किया होगा शहबाज शरीफ साहब ने, लेकिन कहा क्यों नहीं। इसको कहते हैं चापलूसी। वो भी कौन कर रही है, उज़्मा बुखारी साहिबा। तो फिर किसकी बात को माने और क्या करें। तो इमरान खान साहब के जो बेटे हैं उन्होंने दोनों ने मिल के किसी के साथ बात की है या इंटरव्यू दिया है, उसमें उन्होंने गिले शिकवे किए हैं। वो बात बड़ी वायरल हुई कि हमारे अब्बा से बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं, कितने माह गुजर चुके हैं, हर हफ्ते कहते हैं बात करवाएंगे, नहीं करवाते। तो ये एक अलग से गोरख धंधा बना हुआ है। बाकी मैं एक प्रोग्राम देख रहा था, जम्मू कश्मीर जो डिजिटल मीडिया है उसको मैंने बागौर देखा। फिर आमर महबूब साहब जो हैं बड़े सीनियर सहाफ़ी जम्मू कश्मीर अखबार के चीफ़ एडिटर, तो उनसे मैंने ये बात सुनी और ये मुझे पहले से भी चीज़ें इल्म थी। तो आज़ाद कश्मीर के वो कौन से 3 सियासतदान हैं जिनके ऊपर दहशतगर्दी का जो मुकदमा है वो चलेगा और डेली बेसिस के ऊपर चलेगा। ये आज़ाद कश्मीर के हवाले से चैप्टर है लोगों के देखने वाला। अगर आप पाकिस्तान से तल्लुक़ रखते हैं, नहीं सुनना चाहते, तो बेशक आप जो हैं वो यहाँ वीडियो को छोड़ सकते हैं, क्योंकि ये आज़ाद कश्मीर का एक बड़ा मारूफ केस है। एक बड़ा जुल्म जबर सितम हुआ जिसको 4 साल बीत चुके हैं और इस केस का कुछ हो नहीं रहा था, चूँकि कहते हैं कि जुल्म होता है, बढ़ता है तो मिट जाता है। और फिर एक जुमला कहा गया कि कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। हुआ कुछ यूँ कि आज़ाद कश्मीर के 3 सियासतदान हैं जिनके ऊपर एंटी टेररिज्म कोड जो है उसके अंदर मुकदमा चलेगा। और इसमें 2 बड़े सियासतदान कहूँगा, बड़े इसलिए कि वो अवामी नुमाइंदे हैं, वोट लेके असम्बली में गए हैं। एक डिज़ास्टर एंड माज़रत मैनेजमेंट के मिनिस्टर हैं आमर यासीन साहब, दूसरे चौधरी मोहम्मद यासीन साहब हैं जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर हैं। साबिक़ सीनियर वज़ीर हैं, काम के वज़ीर आज़म रहे, मुख्तलिफ़ वजारतें देखी, बारहा मरतबा इलेक्शन लड़े। लेकिन इनके ऊपर इल्ज़ाम है कि इन्होंने 2 लोगों की जान ली 2021 में जब इलेक्शन हुए। तो उस इलेक्शन में शौकत फरीद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे और चौधरी यासीन साहब जो हैं वो, उनका बेटा आमर यासीन जो है वो वहाँ से कैंडिडेट था। और उसमें क्या हुआ कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के लोग हैं, एक पोलिंग स्टेशन उसका नाम है मिठी जंड, वहाँ पे फायरिंग हुई। चौधरी यासीन साहब के जो गन मैन थे, बताया गया सेल्फ डिफेंस में उन्होंने फायरिंग की, जिसके नतीजे में चौधरी साहब अंदर थे और बाहर गोलियाँ चली, 2 लोगों की जान चली गई। उसके ऊपर चौधरी यासीन और आमर यासीन के ऊपर जो है वो एक मर्डर की FIR काटी गई दोनों बाप बेटे के ऊपर। फिर ये जेल में भी रहे, फिर जेल से बाहर निकले और प्लस दहशत गर्दी की दिफात लगाई गई। और उस वक्त अल्लाह ताला मग़फ़िरत करे डॉक्टर महमूद अल हसन साबिक़ कमिश्नर, वो फिर सियासत में भी आए, वो समाजी काम भी करते रहे। उनके बेटे भी हैं फ़ाते महमूद अल हसन, अब वो सियासत के अंदर हैं। तो उन्होंने मिल के तो ये दिफात उस वक्त जो राजा जावेद ख़ान साहब हैं उनके साथ मुशावरत करके साबित हुआ। और फिर पुलिस ने दहशत गर्दी की दिफात भी लगा दी। जब दहशत गर्दी की दिफात लगी तो उसमें एविडेंस ये था कि जब फायरिंग हुई तो बिजली की तारें टूटी, जंगल में आग लगी, महकमा जंगलात का नुकसान हुआ, महकमा बरक़ियात का नुकसान हुआ। तमाम महकमा जात ने जो है वो अपनी तरफ से पूरी रिपोर्ट्स दी। इस केस को जो है वो महफूज नामी एक नौजवान हैं, उनके भाई का कत्ल हुआ था, फिर दूसरे उनके कज़न थे, उन्होंने इसको 4 साल लड़ा, उन्होंने बड़ी अज़ियत देखी। और आखिरकार मैं ये समझता हूँ कि आज़ाद कश्मीर के अंदर अच्छा खासा इंसाफ है। और 3 सुप्रीम कोर्ट के जजों के ऊपर मुश्तमिल जो बेंच था, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस आज़ाद कश्मीर राजा सईद अकरम कर रहे थे, उनके साथ ही 2
ججز تھے. انہوں نے فیصلہ جو دیا اس کے اوپر میں بعد میں آتا ہوں. پہلے یہ بتا دوں کہ 2 کیسز کیا ہیں. 2 لوگوں کو مارنے کے مرڈر چارجز ہیں. ایک FIR یہ ہے اور پھر اس کے ساتھ اضافی کیس یہ ہے اور دفعات یہ ہے اینٹی ٹیررزم کی 70-88 یا جو بھی اس کو کہتے ہیں کہ انہوں نے دہشت گردی بھی کی. اب یہ جب دہشت گردی کی دفعات لگیں تو یہ سیشن کورٹ میں کیس کیا, وہاں سے یہ ہائی کورٹ میں چلا گیا. پھر ہائی کورٹ کے اندر ان مدعی جو ہیں یہ لے کے گئے اور جو جن کے اوپر کیس تھا انہوں نے یہ بات تسلیم کی اس ہائی کورٹ کے اندر کہ ہاں ایسے ہوا ہے, یہ ساری چیزیں ٹھیک ہیں, مگر ہونا کیا نہیں چاہیے کہ اس میں ڈیلے ٹیکٹکس استعمال کی گئیں. 3-3.5 سال گزر چکے. پھر یہ کیس سپریم کورٹ میں گیا اور جب سپریم کورٹ آزاد کشمیر کے اندر کیس گیا جس کے اوپر راجہ سعید اکرم جو چیف جسٹس آزاد کشمیر ہے ان کے جو ساتھی ججز سے 3 ججز کے اوپر مشتمل بینچ نے یہ فیصلہ دیا ہے کہ یہ جو دہشت گردی کی دفعات ہیں یہ ٹھیک ہیں. پھر یہ فیصلے میں لکھا گیا, کہا گیا کہ یہ کیس جو ہے اس کو چلنا چاہیے. جو چودھری محمد یاسین اور ان کے صاحبزادگان ہیں وہ چاہتے یہ تھے کہ نہ صرف یہ دہشت گردی کی دفعات ختم ہو جائیں بلکہ یہ کیس ہی سرے سے ختم ہو جانا چاہیے. صرف جو قتل والا کیس ہے اس کو آگے بڑھنا چاہیے. تو لہٰذا سپریم کورٹ کے 3 ججوں نے یہ فیصلہ دیا ہے کہ اس کیس کا ٹرائل ڈیلی بیسس کے اوپر ہوگا. یہ دفعات بالکل درست ہیں, اس کے اندر ڈیلیز نہیں ہونی چاہیے تھیں. اتنے سال کیوں بیت گئے وہ ایک الگ کہانی ہے جس کو میں یہاں بیان نہیں کر سکتا. تو اب ڈیلی بیسس کے اوپر اینٹی ٹیررزم کورٹ جو ہے اس میں اس کیس کو جو ہے وہ سنا جائے گا. اور اس کیس کے حوالے سے میں یہاں آپ کو بیان کروں جو میرے سورسز ہیں اس کے مطابق جو جج ہیں میں نے سنا بہت اچھے اور اچھی شہرت رکھنے والے راجہ شمریز خان سیشن جج جو ہیں ان کو اس میں تعینات کیا گیا. یہ کیس ان کو دیا گیا. اینٹی ٹیررزم کورٹ کوٹلی کے اندر اس کیس کی روزانہ کی بنیاد کے اوپر سماعت ہوگی. یہ کیس جو ہے اس کا تعلق میں یہاں پہ ایک ہنٹ دے دیتا ہوں آپ کو کہ اس کا براہ راست برطانوی عدالتوں کے ساتھ بھی تعلق ہے. وہ اس لیے کہ یہ دونوں باپ بیٹا بلکہ تینوں عامر یاسین, شہنواز یاسین صاحب اور چودھری محمد یاسین صاحب جو ہیں یہ یہاں کے برٹش نیشنل ہیں. ان کے بچے یہاں پیدا ہوئے, خود یہ بچپن میں یہاں آ گئے. تو جب کوئی شخص کسی دوسرے ملک کی بھی شہریت رکھتا ہے اور وہ بھلے کسی اور جگہ پہ رہ رہا ہو وہاں پہ وہ ساری چیزیں کریں تو یہ ملک بھی دیکھتا ہے کہ ہمارے شہری جب ملک سے باہر جاتے ہیں تو کون سے گن مین رکھتے ہیں, کون سا اسلحہ استعمال کرتے ہیں, کون سے کرائم کرتے ہیں. تو چونکہ یہ پبلک فگر ہوتے ہیں تو اور دوسرا یہاں کے شہری ہوتے ہیں تو ان کے اوپر بھی نظر رکھی جاتی ہے. اور پھر کچھ ایسے بھی کیس ان کے برطانوی عدالتوں کے اندر ان کے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے موجود ہیں کہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ براہ راست ان کے ساتھ تعلق رکھتی ہیں, یہ لنک رکھتی ہیں. اور ان چیزوں کا اثر نہ صرف آزاد کشمیر کی سیاست کے اوپر, چند خاندانوں کے اوپر, کسی کے اوپر برا اثر پڑے گا, کسی کے اوپر اچھا اثر پڑے گا. اچھا اس لیے کہ جسے انصاف ملے گا اور دوسری طرف نقصان اس لیے کہ چونکہ وہ سیاستدان ہیں. اور جب یہ فیصلے چیزیں وہاں پہ ہوں گی تو ان کا امپیکٹ جو ہے وہ برطانیہ تک اس کی آوازیں اور چیزیں اور اثرات جو ہیں وہ آپ کو دکھائی دیں گے. بہرحال جو بھی ہوگا وہی ہوگا جو انصاف ہونا چاہیے. اس میں کوئی ذاتی بغض و عناد نہیں ہے. اور عوام کو آگاہ رکھنا تھا کہ ایک بڑا فیصلہ آیا جس کے لیے جج صاحب جو ہیں وہ تعینات ہو چکے ہیں. اینٹی ٹیررزم کورٹ کے اندر یہ چیزیں ہوں گی تو دیکھتے ہیں کس کو انصاف ملتا ہے, کس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. چونکہ یہ لوگوں کی جان لینے کا معاملہ ہے, یہ دہشت گردی کا معاملہ ہے. وہی ہوگا, وہی انصاف کرے گا, ویسا ہی انصاف ہوگا جیسا کہ انصاف ہونا چاہیے. اپنا خیال رکھیے, اپنا فیڈ بیک دیجیے. تو جلد آپ سے انشاءاللہ پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.